हेलो फ्रेंड्स, रीच के असरार एपिसोड 10। इस स्टोरी को सुनने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। रईस भाई ने कोई जवाब न दिया। मैंने इनके होंठ सख्ती से भींचे देखे, शायद वो गुस्से में पीने की कोशिश कर रहे थे। मुंशी, क्या हुआ? क्या वो रिच इंसान नजर आ गए इन लोगों को? मैंने इनसे पूछा। नहीं साहब, इससे ज़्यादा भयानक बात हुई है। मुंशी गहरा सांस लेकर बोला। वो क्या? कल आप लोग मजदूरों की बस्ती की तरफ गए थे ना? हाँ, गए तो थे, मैंने कहा। बस आप लोगों के वहाँ से निकलने के थोड़ी ही देर बाद सूरज बाबा बस्ती में नमूदार हो गए थे। वो हस्ब मामूल अग्नि पूजा तक वहाँ रहे। इस असना में वो काला नाग भी इनके पास पहुंच गया था। सूरज बाबा ने पिछली बार की तरह इसे एक बड़े प्याले में अपने हाथ से दूध पिलाया। फिर वो नाग कुछ देर इनके सामने फन फैलाए खड़ा रहा, जैसे नज़रों में कोई बात हो रही हो। थोड़ी देर बाद सूरज बाबा ने इसके ऊपर कुछ पढ़कर फूंका। फिर वो बड़ी खामोशी से चबूतरे से उतर कर तारीकी में गुम हो गया। चांद के पूरे आबोताब के साथ निकल आने तक वो बस्ती में रहे और अग्नि पूजा ख़त्म होते ही बस्ती छोड़ गए। इस दौरान तक बस्ती के लोग इनके साथ आए। यहाँ पहुंचकर इन्होंने इन्हें लूट जाने का कहा और खुद सामने वाले जंगल में दाखिल होकर गुम हो गए। यहाँ तक कि मुंशी सांस लेने के लिए रुका। वो भयानक बात अभी तक नहीं आई। रईस भाई से आखिर जब्त न हो सका। साहब जी, वह बताइए तो जा रहा हूँ, आप गाड़ी चलाएं, मुंशी ने बड़ी नरमी से कहा। अच्छा, ये कहकर रईस भाई ने गाड़ी स्टार्ट की। इस अच्छा में बड़े मायने पहना थे। तो साहब जी, फिर क्या हुआ? आज सुबह जब वो 3 मजदूर बाबा के चेले की कुटिया पर पहुंचे तो इन्होंने वहां मामला ही उलट पाया। उस शैतान की लाश वहां मौजूद ना थी। वो नाग, जैसे सूरज बाबा ने रात को अपने हाथों से दूध पिलाया था, कुचला पड़ा था। ऐसा मालूम होता था कि जैसे किसी पत्थर ने इसका मुंह कुचल दिया गया हो। ये देखकर वो मजदूर बस्ती में आए लोगों को सूरत हाल से आगाह किया। इस खबर ने लोगों को खौफ में मुब्तला कर दिया। इन्होंने आसपास का तमाम इलाका छान मारा, लेकिन इस चेहरे की लाश कहीं नहीं सुराख मिली। पता नहीं वो लाश कहाँ गायब हो गई। मुंशी ने जंगल की तरफ देखते हुए बात ख़त्म की। ये तो वाकई बड़ी अजीब बात हुई है। 26 साल से वो लाश गैर महफूज होने के बावजूद महफूज पड़ी थी। अब एक ही रात में ये इनकलाब आ गया, वो भी सूरज बाबा के जाने के फ़ौरन बाद। मैं रईस भाई से मुखातिब था। ये हरकत किसी इंसान की तो नहीं हो सकती। कुछ समझ में नहीं आता, रईस भाई ने सोचते हुए कहा। फिर मुंशी से मुखातिब होते हुए बोले, ये मजदूर यहाँ क्या कर रहे थे? असल में सूरज बाबा इस जगह से जंगल में दाखिल हुए थे। ये लोग इसी उम्मीद पर यहाँ मौजूद थे कि शायद सूरज बाबा कहीं दिखाई दे जाएं तो वो लाश गायब होने की खबर उन तक पहुँचा दें। मुंशी ने बताया। वो तो अब 12 बरस के बाद ही लौटेंगे। मैंने मुंशी की तरफ देखा। हाँ साहब जी, रीत तो यही है, मुंशी ने जवाब दिया। हम पड़ाव तक इस मसले पर गौर करते आए कि ये लाश किसने उड़ाई होगी, लेकिन कुछ समझ में नहीं आया। हम किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सके। जब हमने अफरीत के ना मिलने और चेले की लाश गायब होने की खबर चचा जान को सुनाई तो वो हैरान और परेशान हो गए। दूसरे दिन प्रोग्राम के मुताबिक हम तैयार होकर बैठ गए। करम इलाही और फजल इलाही ने सुबह ही हमारे पास आ जाना था, लेकिन वक्त बहुत तेज़ी से गुजर रहा था। इनके आने की उम्मीद कम होती जा रही थी। वक्त मुकर्ररा से जब 2-2.5 घंटे ऊपर हो गए तो रही सही उम्मीद भी खाक में मिल गई। समझ में नहीं आया कि ये लोग कहाँ रह गए। रईस भाई फिक्रमंद हो गए, कहीं गाड़ी वाड़ी तो ना ख़राब हो गई हो। नहीं, गाड़ी तो इनकी ठीक है। इन पर खौफ तो नहीं सवार हो गया? खौफ कैसा, अभी तो इन्होंने अफरीत को देखा ही नहीं। हाँ, ये तो है। फिर आखिर हुआ क्या? सारा प्रोग्राम चौपट कर दिया। आइए हम दोनों ही चलते हैं, मैंने अपनी बंदूक हाथ में लेते हुए कहा। ठीक है, चलो, ये कहकर रईस भाई खड़े हो गए। इतने में मुंशी भागा भागा आया। उसने फॉरेस्ट ऑफिसर के आने की इत्तला दी। चचा जानी इस वक्त पड़ाव में मौजूद न थे। वो ऊपर कटाई की निगरानी के लिए गए हुए थे, लिहाजा रईस भाई का रुकना ज़रूरी था। मजबूरन प्रोग्राम मुलतवी करना पड़ा। फॉरेस्ट ऑफिस रईस भाई से ही मिलने आया था। वो इन्हें अपने साथ कहीं ले जाना चाहता था। रईस भाई ने इसे बिठाकर चाय वगैरह पिलाई। फिर मुझसे ये कहकर, मैं 2 घंटे में वापस आता हूँ, फॉरेस्ट ऑफिस के साथ चले गए। इनके जाने के बाद मैंने कपड़े तब्दील किए और बिस्तर पर लेटकर रिसाला पढ़ने लगा। रिसाला पढ़ते पढ़ते नींद आ गई। दिमाग पर चौंका सूरज बाबा और इनका चेला और अफरीत बसा हुआ था, इसलिए इनका ख्वाब में आ जाना कोई अच्छी बात तो नहीं थी। मैंने ख्वाब में सूरज बाबा को देखा। वो एक पत्थर पर आल्टी पाल्टी मारे बैठे थे। सर सफ़ेद चेहरा, सर और दाढ़ी के बाल एकदम सफ़ेद रेशम जैसे। जिस्म पर गहरे रंग की धोती पहने, गले में बड़े बड़े मोतियों की माला
وہ اشارے سے مجھے اپنی طرف بلا رہے تھے۔ اچانک میری آنکھ کھل گئی، دیکھا تو چچا جان سامنے کھڑے تھے۔ دوپہر ہو گئی بھائی، کیا کھانا نہیں ہے کھانا؟ جی ہاں، کیوں نہیں؟ میں فوراً ہی اٹھ گیا اور ہاتھ دھونے کے لیے باہر نکلا۔ اتنے میں منشی نے کھانا چن دیا۔ کھانا کھاتے ہوئے میں نے یہ اپنا خواب بارے میں چچا جان کو بتایا تو وہ خوب ہنسے، لیکن میرے چہرے پر سنجیدگی کے تاثرات دیکھ کر وہ بھی سنجیدہ ہو گئے۔ کیا بات ہے بھائی، اس خواب نے تو تم پر گہرے آثار چھوڑ دیے ہیں۔ چچا جان، نہ جانے بار بار کیوں مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے اس خواب کے پیچھے کوئی نہ کوئی بات ضرور ہے، کوئی اثر چھپا ہوا ہے۔ ارے کچھ نہیں ہے بھائی، تم آرام سے کھانا کھاؤ۔ ان کی نصیحت کے مطابق میں نے آرام سے کھانا کھایا۔ کھانا کھا کر کچھ دیر آرام کیا۔ رئیس بھائی ابھی تک واپس نہیں آئے تھے۔ چچا جان کٹائی کی نگرانی کے لیے اوپر جا رہے تھے، مجھے بھی انہوں نے اپنے ساتھ چلنے کو کہا۔ میں یہ سوچ کر تنہا جھونپڑی میں رہ کر کیا کروں گا، ان کے ساتھ ہو لیا۔ آدھے گھنٹے تک ہم جنگل کے نشیب و فراز سے گزرتے رہے۔ جب ہم پڑاؤ پر پہنچے تو وہاں ہر طرح بانسوں کا ڈھیر تھا۔ 2-4 آدمی ادھر ادھر گھوم رہے تھے۔ ان بانسوں کے ڈھیروں کے درمیان ایک جھونپڑی بنی ہوئی تھی۔ چچا جان اس جھونپڑی میں بیٹھ کر بانسوں کا حساب کرنے لگے۔ میری دلچسپی یہاں کوئی سامان نہ تھا۔ میرا خیال تھا کہ میں مزدوروں کو یہاں بانسوں کو کاٹتے ہوئے دیکھوں گا، لیکن یہ جگہ تو بطور گودام استعمال ہوتی تھی۔ معلوم ہوا کہ کٹائی تو کہیں اور بہت دور جا کر ہوتی ہے۔ میں نے کچھ دیر ادھر ادھر گھوم کر وقت گزارا۔ جب خاصا بور ہونے لگا تو چچا جان سے جانے کی اجازت چاہی۔ ارے کیوں بور ہو گئے کیا؟ چچا جان نے قلم رکھتے ہوئے کہا۔ میرا خیال ہے رئیس بھائی اب تک آ گئے ہوں گے۔ اچھا ٹھہرو، میں کسی آدمی کو تمہارے ساتھ کر دیتا ہوں، وہ تمہیں پڑاؤ تک پہنچا دے گا۔ یہ کہہ کر انہوں نے کسی کو آواز دی۔ ارے نہیں چچا جان، کسی آدمی کی ضرورت نہیں ہے، سیدھا راستہ ہے، میں آرام سے پہنچ جاؤں گا۔ میں نے یہ بات اس یقین سے کہی کہ چچا جان کو مزید کچھ کہنے کی گنجائش نہ رہی۔ اچھا ٹھیک ہے، میں انہیں خدا حافظ کہہ کر بڑے اطمینان سے اپنے پڑاؤ کی طرف چل دیا۔ ابھی تھوڑی دور چلا ہوں گا کہ سامنے سے منشی ہوتا ہوا نظر آیا۔ اس نے مجھے سلام کیا۔ منشی رئیس بھائی آ گئے کیا؟ میں نے اس کے سلام کا جواب دے کر پوچھا۔ جی ہاں، ابھی انہیں کھانا کھلا کر ہی وہاں سے آ رہا ہوں، آپ کے بارے میں پوچھ رہے تھے وہ۔ ٹھیک ہے، میں اب وہیں جا رہا ہوں۔ صاحب جی، آپ کو راستہ تو یاد ہے؟ راستہ تو سیدھا ہے منشی، یہ کہہ کر میں آگے بڑھ گیا۔ بس یہی ہے، میری بدبختی کا دور شروع ہوا۔ میں جس راستے کو سیدھا اور آسان سمجھ رہا تھا وہ اتنا ٹیڑھا اور مشکل ثابت ہوا کہ ایک قیامت مجھ پر گزر گئی۔ وہ راستہ واقعی سیدھا تھا، بس ایک جگہ مجھ سے چوک ہو گئی۔ اس دوراہے پر جہاں 2 پلنگڑیاں موجود تھیں جو سمت جا رہی تھیں، میں دائیں جانے والی پلنگڑی پہ چل دیا جبکہ مجھے بائیں کی طرف جانا تھا۔ ہوش مجھے اس وقت آیا جب ہوش میں آنے کا کوئی فائدہ نہ رہا تھا۔ میں جنگل کی بھول بھلائیوں میں پھنس چکا تھا۔ میں اپنے اندازے سے جیسے ہی سیدھا راہ پکڑنے کی کوشش کرتا، وہ راستہ یا تو کسی اونچی چٹان پر ختم ہوتا، یا آگے کوئی کھائی آ جاتی، یا پھر گھنا جنگل شروع ہو جاتا۔ نتیجے میں سر پکڑ کر بیٹھ جاتا۔ راستہ بھولنے کا خوف میرے اعصاب پر سوار ہوتا جا رہا تھا۔ مزے کی بات یہ تھی کہ میں قطعاً نہاتا تھا، بندوق میں اپنے ساتھ لے کر نہیں چلا تھا اور چاقو جیسی چیز بھی اپنی جیب میں نہ تھی۔ کسی درندے سے سامنا ہونے کی صورت میں سر جھکا کر خود کو پیش کرنے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ پہلے میں نے سوچا کہ ذرا اپنے حواس درست کیے جائیں۔ حواس درست کرنے کے لیے کسی بدترین بات پر غور کرنا ضروری تھا۔ مثلاً میں نے سوچا کہ شاید میں اب کبھی اپنے پڑاؤ تک نہ پہنچ سکوں گا۔ پھر میں نے سوچا کہ اگر میں پڑاؤ تک نہ پہنچا، اس درندے سے بھرے جنگل میں کتنے دن زندہ رہوں گا؟ فرض کرو کسی درندے کی نظر یا عنایت سے میں کسی طرح محفوظ رہا تو اس جنگل میں بھوکا پیاسا کتنے دن زندہ رہ سکوں گا؟ لہٰذا میں نے فوراً بڑی فراخ دلی سے یہ نتیجہ نکالا کہ میں بہت جلد اللہ کو پیارا ہونے والا ہوں۔ جب میں نے موت کو چادر کی طرح اپنے اوپر اوڑھ لیا تو آپ یقین جانیں کہ میرے دل سے خوف کے بادل فوراً ہی چھٹ گئے۔ سب سے پہلے میں نے اپنی مدافعت کے لیے ایک لمبا سا بانس توڑا اور اسے لاٹھی کی طرح ہاتھ میں تھاما۔ فوراً ہی دل میں اعتماد پیدا ہوا کہ چھوٹا موٹا جانور اتنی آسانی سے نقصان نہ پہنچا سکے گا۔ اب ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھنے کا وقت نہ تھا۔ شام ہونے والی تھی اور دن کی روشنی میں راستہ تلاش کرنے کی جتنی کوشش ہو سکتی تھی کر لینی چاہیے۔ یہ سوال کر کے میں جاؤں تو کدھر جاؤں؟ فوراً ہی ایک ترکیب دماغ میں آئی کہ اللہ کا نام لے کر سکہ اچھالا جائے اور 2 منتخب راستوں میں سے ایک راستہ سکے کے مطابق چلا جائے۔ سکہ اچھال کر میں نے ایک سمت پکڑ لی اور تیز تیز چلنے لگا۔ آگے جیسے ہی راستے میں پیچیدگی پیدا ہوتی، میں فوراً اس
सहारा लेता और फिर उछाल पड़ता। मैं तकदीर के सिक्के के सहारे आगे तो बढ़ रहा था, लेकिन ये मालूम ना था कि मैं किधर जा रहा हूँ। बस खुदा के भरोसे पर आगे बढ़ता जा रहा था। अंधेरा गहरा होता जा रहा था और वक्त ज़्यादा दूर ना था जब हाथ को हाथ सजाई देना बंद हो जाता। थैंक यू फ्रेंड्स। आगे की स्टोरी सुनने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें।